मेंढकों को सुहरे इमाम हो जाए तो मेंढकों की तरह फिर उन्हें सुकामा। बहार हक से जुदा हो खजा असीर हो तुम, हरा हरा नज़र आता है तुमको जून में भी। जनाब तैयब कादमी साहब से आप उनका बेहतरीन कलाम समाप्त फरमा रहे थे। आइए हजरात, अब मैं जमा साज मताहिल बैत जनाब आरिफ अकबर आबादी से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ लाएँ। बाबा से बुलंद नारे सलवात। चालू से अर्ज़ कर रहा हूँ, जब अपनी बात शुरू कर रहा हूँ अर्ज़ कर रहा हूँ कि मदह अली है कल्ब पुरीमा की आरज़ू, मदह अली है कल्ब पुरीमा की आरज़ू, ज़िक्र हुसैन दीदे गिरिया की आरज़ू। मदह अली है कल्ब पुरीमा की आरज़ू, ज़िक्र हुसैन दीदे गिरिया की आरज़ू। आरिफ खुदा के फजल से मिंबर पर है नशिस्त, आरिफ खुदा के फजल से मिंबर पर है नशिस्त, अब क्यों करूँ मैं तख्त सुलेमा की आरज़ू, अब क्यों करूँ मैं तख्त सुलेमा की आरज़ू। आरिफ खुदा के फजल से मिंबर पर है नशिस्त, अब क्यों करूँ मैं तख्त सुलेमा की आरज़ू। आज़ाद अभी बिलाल काज़मी साहब ने एक शेर पढ़ा था, बैत पढ़ी थी, उसके हवाले से चार मिनट याद आ गए, समाज फरमाएँ। अर्ज़ कर रहा हूँ कि नारे सलवात, जिस घड़ी जैनब हुई दरबार में महवे जिहाद, जिस घड़ी जैनब हुई दरबार में महवे जिहाद, अबरुओं की तेग होंठों की कमाने खींच ली। जिस घड़ी जैनब हुई दरबार में महवे जिहाद, अबरुओं की तेग होंठों की कमाने खींच ली, और बोल कर हैदर के लहजे में सरे दरबार शाम, बोल कर हैदर के लहजे में सरे दरबार शाम, सानी जहरा ने गुद्दी से जबाने खींच ली। बोल कर हैदर के लहजे में सरे दरबार शाम, सानी जहरा ने गुद्दी से जबाने खींच ली। जिस घड़ी जैनब हुई दरबार में महवे जिहाद, अबरुओं की तेग होंठों की कमाने खींच ली, बोल कर हैदर के लहजे में सरे दरबार शाम, सानी जहरा ने गुद्दी से जबाने खींच ली। एक मतलब या तीन शेर हाजिर कर रहा हूँ, समाज फरमाएं। मतलब है बरा मतलब कर रहा हूँ, उसके बाद चंद अशआर हैं। इस सितम के रुख से वो पर्दा हटाने आया था, सितम के रुख से वो पर्दा हटाने आया था, सवाल बैत फासिख मिटाने आया था। सितम के रुख से वो पर्दा हटाने आया था, सवाल बैत फासिख मिटाने आया था, वो बागबान गुलों का यूं काफिला लाया, वो बागबान गुलों का यूं काफिला लाया, वो एक दश्त को गुलशन बनाने आया था। वो बागबान गुलों का यूं काफिला लाया, वो एक दश्त को गुलशन बनाने आया था, वो एक दश्त को गुलशन बनाने आया था। और किनारे नहर के जीते हैं प्यास से प्यासे, किनारे नहर के जीते हैं प्यास से प्यासे, वरक वरक पर वो बस ये लिखाने आया था। किनारे नहर के जीते हैं प्यास से प्यासे, किनारे नहर के जीते हैं प्यास से प्यासे, वरक वरक पर वो बस ये लिखाने आया था। और ये शेर बतौर खास अर्ज़ कर रहा हूँ, तमाम तवज्जो चाहता हूँ कि वरक वरक पर वो बस ये लिखाने आया था, खुदा का दीन नबूवत अदालत व तौहीद, खुदा का दीन नबूवत अदालत व तौहीद, वो एक साथ बहुत कुछ बचाने आया था। किनारे नहर के जीते हैं प्यास से प्यासे, वरक वरक पर वो बस ये लिखाने आया था, खुदा का दीन नबूवत अदालत व तौहीद, वो एक साथ बहुत कुछ बचाने आया था, वो एक साथ बहुत कुछ बचाने आया था। और दहक चुकी थी सकीफा की एक चिंगारी, दहक चुकी थी सकीफा की एक चिंगारी, वो अपनी प्यास से शोला बुझाने आया था।
دہک چکی تھی سقیفہ کی ایک چنگاری، کنارے نہر کے جیتے ہیں پیاسے پیاسے، ورق ورق پہ وہ بس یہ لکھانے آیا تھا، خدا کا دین، نبوت، عدالت و توحید، وہ ایک ساتھ بہت کچھ بچانے آیا تھا۔ دہک چکی تھی سقیفہ کی ایک چنگاری، وہ اپنی پیاس سے شعلہ بجھانے آیا تھا، خدائی فوج میں ننھا سا ایک شہزادہ، خدائی فوج میں ننھا سا ایک شہزادہ، یزیدیت کی حکومت مٹانے آیا تھا۔ خدائی فوج میں ننھا سا ایک شہزادہ، یزیدیت کی حکومت مٹانے آیا تھا، یزیدیت کی حکومت مٹانے آیا تھا۔ مطلب یہ دیکھیں کہ جام ولا کا یوں بھی پلایا جا سکتا ہے، جام ولا کا یوں بھی پلایا جا سکتا ہے، نعرہ حیدر مل کے لگایا جا سکتا ہے۔ جام ولا کا یوں بھی پلایا جا سکتا ہے، نعرہ حیدر مل کے لگایا جا سکتا ہے، اور آنکھ میں آنسو زیر جبیں ہو خاک شفا، آنکھ میں آنسو زیر جبیں ہو خاک شفا، وزن عبادت یوں بھی بڑھایا جا سکتا ہے، آنکھ میں آنسو زیر جبیں ہو خاک شفا، وزن عبادت یوں بھی بڑھایا جا سکتا ہے، اور دنیا نے ایسا تو کبھی سوچا ہی نہ تھا، دنیا نے ایسا تو کبھی سوچا ہی نہ تھا، نیزے کو منبر بھی بنایا جا سکتا ہے، دنیا نے ایسا تو کبھی سوچا ہی نہ تھا، نیزے کو منبر بھی بنایا جا سکتا ہے، اور یہ بھی سبق بشیر سے دنیا نے سیکھا، یہ بھی سبق بشیر سے دنیا نے سیکھا، ہنس کر بھی ظالم کو رلایا جا سکتا ہے، یہ بھی سبق بشیر سے دنیا نے سیکھا، یہ بھی سبق بشیر سے دنیا نے سیکھا، ہنس کر بھی ظالم کو رلایا جا سکتا ہے، اور تیر ستم سے ہنس کر یہ اصغر نے کہا، تیر ستم سے ہنس کر یہ اصغر نے کہا، ہونٹوں سے بھی تیر چلایا جا سکتا ہے، تیر ستم سے ہنس کر یہ اصغر نے کہا، ہونٹوں سے بھی تیر چلایا جا سکتا ہے۔ اور دو شعر بطور خاص عرض کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ آنکھ میں آنسو زیر جبیں ہو خاک شفا، وزن عبادت یوں بھی بڑھایا جا سکتا ہے، اور دنیا نے ایسا تو کبھی سوچا ہی نہ تھا، نیزے کو منبر بھی بنایا جا سکتا ہے، نیزے کو منبر بھی بنایا جا سکتا ہے، سرور کے کردار کو رکھو پیش نگاہ، سرور کے کردار کو رکھو پیش نگاہ، کردار کو رکھو پیش نگاہ، پتھر کو بھی موم بنایا جا سکتا ہے، سرور کے کردار کو رکھو پیش نگاہ، سرور کے کردار کو رکھو پیش نگاہ، پتھر کو بھی موم بنایا جا سکتا ہے، اور چلو سے عباس کے گرتی ہیں بوندیں، بطور خاص یہ شعر عرض کر رہا ہوں، چلو سے عباس کے گرتی ہیں بوندیں، چلو سے عباس کے گرتی ہیں بوندیں، دریا کو بھی پانی پلایا جا سکتا ہے، چلو سے عباس کے گرتی ہیں بوندیں، دریا کو بھی پانی پلایا جا سکتا ہے، یہ ہے کمال ذکر علی اصغر عارف، یہ ہے کمال ذکر علی اصغر عارف، بچے کو بھی شیر بنایا جا سکتا ہے، بچے کو بھی شیر بنایا جا سکتا ہے۔